दोस्तों, अवामी जमहूरिया चीन का शुक्रिया। हमारा हकीकी दोस्त होते हुए उसने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को मजबूर कर दिया है कि पाकिस्तान की इस दरख्वास्त पर गौर के लिए टाल मटोल से काम ना लिया जाए, जिसके ज़रिए मोदी सरकार की जानिब से भारतीय आइन के आर्टिकल 370 के यकतरफा खात्मे के बायस उभरने वाली सूरत हाल को ज़ेरे बहस लाने का मुतालबा हुआ है। मज़कूरा इजलास का हंगामी बुनियादों पर बुलाए जाना यकीनन हमारे इत्मीनान का बायस होना चाहिए, अगरचे वो मिसरा भी हर सूरत ज़हन में रखना होगा कि वो मंजिल अभी नहीं आई। मेरे खदशात के ऐन मुताबिक फ्रांस ने मज़कूरा इजलास को हंगामी बुनियादों पर बुलाने की मुखालफत की, सफारतकारी के तमाम तर हथकंडे इस्तेमाल करते हुए कोशिश की कि ये इजलास अगस्त के चौथे हफ्ते के किसी दिन मुनक्कद हो। फ्रांस की ये कोशिश कामयाब नहीं हुई। 16 अगस्त का इजलास अलबत्ता मीडिया की निगाहों से बचाकर बंद कमरे में मुनक्कद होगा। इस इजलास को कितने वक्त के लिए चलाना है, इसे तय करने का अख्तियार सलामती कौंसिल के मौजूदा सदर के पास है। इन दिनों ये मनसब पोलैंड के पास है। पोलैंड किसी ज़माने में कम्युनिस्ट कैंप का अहम तरीन मुल्क शुमार होता था। कम्युनिज़म के ख़िलाफ़ अवामी बगावत का आगाज़ भी इस मुल्क में बंदरगाह के मज़दूरों की एक तहरीक से हुआ था। इसे कुचलने के लिए मार्शल लॉ लगा दिया गया था। सर्द जंग के इख्तिताम के बाद पोलैंड यूरोप से कहीं ज़्यादा अमेरिका का लाडला हो चुका है। मेरी नाकस राय में लिहाजा सलामती कौंसिल का मौजूदा सदर हमारी जानिब से पेश हुई दरख्वास्त पर गौर के लिए वही अंदाज अपनाएगा जिसका मशवरा वाशिंगटन की जानिब से आएगा। इस हकीकत को जहन में रखते हुए ठोस हक़ाइक़ तक रसाई के बगैर मैं रब से फरियाद ही कर सकता हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल से बाज़ाब्ता अंदाज में रुजू करने से कबल हमारे सफारतकारों ने वाइट हाउस से राब्ते इस्तवार कर लिए होंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अमरीकी सदर से टेलीफोन पर राब्ता किया है और तकरीबन 10 मिनट दोनों के दरमियान इस मसले पर बातचीत हुई। आर्टिकल 370 के यकतरफा खात्मे ने जनूबी एशिया को तबाहकुन जंग से बचाने के लिए बैनुल-अक़वामी किरदार की अहमियत उजागर कर दी है। पोलैंड पर अपना असर और रसूख बरोकार लाते हुए अमेरिका अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को मसला कश्मीर के हल के ज़िमन में मुतहर्रक बनाने में अहम किरदार अदा कर सकता है। अमेरिका से अक़वाम मुत्तहिदा के तनाज़ुर में दोस्ताना किरदार की तवक्को रखते हुए अगरचे हम इस हकीकत से बेखबर नहीं कि अमरीकी सदर इस इदारे को हरगिज़ कोई वक़्त नहीं देता। वो किसी आलमी इदारे की बजाय बज़ाते खुद सालस बनने का शौकीन है। सफारतकारी के ज़वाबत के तरीक़ाकार को वक़्त का ज़ियां तसव्वुर करता है। हमें मगर हिम्मत नहीं हारना चाहिए। इसे सालसी का वादा मुस्तकिल याद दिलाते रहना चाहिए। चीन की हमायत का दिलो जान से शुक्रिया अदा करते हुए हमें ये हकीकत भी जहन में रखना होगी कि इन दिनों अमेरिका ने चीन पर तजारती जंग मुसल्लत कर रखी है। तजारती जंग के अलावा ताज़ा तरीन वाक़या हांगकांग में 10 हफ्तों से जारी हंगामों की सूरत में नमूदार हो चुका है। हांगकांग कई दहाइयों तक बरतानिया की नौ आबादी रहा है। अवामी जमहूरिया चीन ने बहुत सब्र से जारी रखी सफारती जंग के ज़रिए बिलाखिर इसे आज़ाद करवाया। हांगकांग को अपनी तहवील में वापस लेते हुए मगर वादा किया कि वहाँ कई दहाइयों से कायम सरमायादाराना निज़ाम को बरकरार रखा जाए। चीन का मेनलैंड कम्युनिस्ट रहेगा, लेकिन हांगकांग को ख़ुसूसी हैसियत या खुद मुख्तारी मुयस्सर रहेगी। आज से 10 हफ्ते कबल मगर 70 लाख की आबादी वाले हांगकांग में हंगामे फूट पड़े। अमन व अमान का जजीरा मशहूर हुए हांगकांग में लाखों लोग सड़कों पर आ गए। पुलिस ने लाठी चार्ज और आंसू गैस के ज़रिए इन पर काबू पाना चाहा तो मुश्तिल नौजवानों ने इस पर मुज़ाहमती हमले शुरू कर दिए।
اس ہفتے کے آغاز میں مظاہرین نے ہانگ کانگ کے ایئرپورٹ پر قبضہ کر لیا۔ وہاں اوسطاً روزانہ 150 پروازیں لینڈ کرتی تھیں، ایک جہاز بھی لیکن اتر نہ پایا۔ نہ ہی مظاہرین نے وہاں سے کسی جہاز کو پرواز کی اجازت دی۔ دنیا بھر میں یہ خوف پھیلا ہوا ہے کہ اگر ہانگ کانگ کی پولیس مظاہرین پر قابو پانے میں ناکام رہی تو چین بالآخر اپنی افواج وہاں اتارنے پر مجبور ہو جائے گا۔ عوامی جمہوریہ چین کا سرکاری میڈیا چند امریکی سفارتکاروں کے باقاعدہ نام لے کر مسلسل الزام لگا رہا ہے کہ ہانگ کانگ میں پھوٹے حالیہ ہنگاموں کو سامراجی پشت پناہی حاصل ہے۔ امریکی صدر مذکورہ الزام کو نظر انداز کرتا رہا، مگر گزشتہ 2 دنوں سے اپنے ٹویٹس کے ذریعے اپنی معصومیت اور غیر جانبداری کا دعویٰ کرنا شروع ہو گیا۔ اب اس نے ہانگ کانگ کی تازہ ترین صورتحال پر تشویش کا اظہار کرنا بھی شروع کر دیا ہے۔ ہانگ کانگ کی تازہ ترین صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بھارتی سفارتکار اب بہت لگن سے اس کوشش میں مصروف ہو گئے ہیں کہ 16 اگست کو طلب کیے جانے والے اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل کے اجلاس میں مقبوضہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال زیر بحث لانے کے علاوہ عوامی جمہوریہ چین سے ہانگ کانگ کے بارے میں بھی سوالات اٹھائے جائیں۔ مذکورہ اجلاس فقط آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد ابھرنے والی صورتحال تک محدود نہ رہے، کشمیر کے ساتھ ہانگ کانگ پر بھی تفصیلی بحث ہو۔ پاکستانی سفارتکاروں کا فوری چیلنج اب 16 اگست کو طلب کیے جانے والے اجلاس کو مقبوضہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال کو زیر بحث لانے تک محدود رکھنا ہوگا۔ امریکہ کا کردار اس تناظر میں ایک بار پھر کلیدی ٹھہرے گا۔ چین کے ساتھ جاری تجارتی جنگ کے موسم میں امریکہ اور اس کے حواری سرمایہ دارانہ نظام کے تحفظ کے لیے کشمیر کے مقابلے میں ہانگ کانگ میں بنیادی حقوق کی مبینہ پامالی کے بارے میں آواز بلند کرنے کو ترجیح دے سکتے ہیں۔ نام نہاد فری مارکیٹ کا تحفظ سرمایہ دارانہ نظام کے لیے ایمان کا درجہ رکھتا ہے۔ برطانیہ کو بھی یورپی یونین سے نکلنے کے بعد ہانگ کانگ کی تاریخی اہمیت اور اس سے استوار ہوئے نو آبادیاتی رشتے یاد آ جائیں گے۔ فرانس کا بھارت کی جانب جھکاؤ تو اب عیاں ہو چکا۔ چین کے علاوہ ہمیں اب روس کے بھرپور تعاون کی بھی ضرورت ہوگی۔ روس کو مگر حال ہی میں بھارت نے جدید ترین میزائل فراہم کرنے کا آرڈر دیا ہے۔ اربوں ڈالر کا سودا ہے اور ان میزائلوں کی بھارت میں تنصیب امریکہ کو بھی پسند نہیں آئے گی۔ معاملہ بہت گمبھیر ہے۔ دنیا بھر میں آپا دھاپی کا ماحول ہے۔ ہر ریاست عالمی سطح پر دوسری جنگ عظیم کے بعد سے تقریباً مقدس شمار ہوتے اصولوں کو بھلا کر فقط اپنے مفادات کو قوم پرستی کی عصبیت میں ترجیح دے رہی ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے لہذا ضرورت سے زیادہ توقعات نہ باندھی جائیں۔ مقبوضہ کشمیر پر نازل ہوئی حالیہ قیامت سے نبر آزما ہونے کے لیے ہمیں ایک طویل سفارتی جنگ لڑنا ہوگی۔ سیکورٹی کونسل کا بند کمرے میں ہوا فقط ایک اجلاس اس کا مداوع نہیں ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔